टाइफाइड, हेपेटाइटिस और डायरिया की बीमारियां आम। शहर के पानी में सीवरेज की आमेजिश का इंकशाफ। हडियारा ड्रेन के तरफ रिहायशी इलाकों में पानी के नमूने आलूदा निकले। शहर की दीगर ड्रेन्स और सीवरेज लाइन से भी पानी जहरीला हो रहा है। पानी में साल्मोनेला, एकोलाई, हेपेटाइटिस समेत मुहलिक जरासीम की मौजूदगी पाई गई। इंस्टीट्यूट ऑफ पब्लिक हेल्थ ने भी तस्दीक कर दी है। वाटर सप्लाई के मुकम्मल सर्वे का फैसला किया गया है। खतरे की घंटी बज गई। जेर जमीन पानी जहर बनने लगा। शहर के पानी में सीवरेज की आमेजिश का इंकशाफ हुआ है। हडियारा ड्रेन के तरफ रिहायशी इलाकों में पानी के नमूने आलूदा निकले। शहरियों में टाइफाइड, हेपेटाइटिस और डायरिया की बीमारियां आम होने लगी। इंस्टीट्यूट ऑफ पब्लिक हेल्थ के पानी के नमूने टेस्ट करने पर आलूदगी की तस्दीक हुई है। पानी में साल्मोनेला, एकोलाई, हेपेटाइटिस समेत मुहलिक जरासीम की मौजूदगी पाई गई। आलूदा पानी से शहरियों में जिगर, मैदे और आंतों की बीमारियों में इजाफा होने लगा। सर्वे के मुताबिक शहर की दीगर ड्रेन और सीवरेज लाइन से भी पानी आलूदा हो रहा है। हुकूमत ने लाहौर में सीवरेज और वाटर सप्लाई का मुकम्मल सर्वे करवाने का फैसला कर लिया। DNIPH की सरबराही में सर्वे कमेटी कायम कर दी गई। सरकारी जमीन के गैर कानूनी इंतकाल पर सख्त सजा होगी। हुकूमत ने पुराने और गैर जरूरी कानून खत्म कर दिए। रजिस्ट्रेशन एक्ट 1908 में रजिस्ट्रेशन सिस्टम शामिल। दस्तावेजात अब डिजिटल दस्तखत के जरिए रजिस्टर होंगी। हुकूमत ने ई रजिस्ट्रेशन सिस्टम के लिए कानून में तरमीम कर दी। सरकारी जमीन के गैर कानूनी इंतकाल पर अब सख्त सजा होगी। हुकूमत ने पुराने और गैर जरूरी कानून खत्म कर दिए। पंजाब हुकूमत ने जमीनों की रजिस्ट्रेशन के निज़ाम में बड़ी तब्दीली करते हुए रजिस्ट्रेशन एक्ट 1908 में अहम तरमीम मंजूर कर ली है, जिनके तहत अब ई रजिस्ट्रेशन सिस्टम मुतारिफ करा दिया गया। इस निज़ाम के जरिए शहरों के दस्तावेजात डिजिटल दस्तखत के जरिए रजिस्टर होंगे। जमीनों की रजिस्ट्री ऑनलाइन पेश और तस्दीक की जा सकेगी। हुकूमत ने जाली और फ्रॉड रजिस्ट्रियों की मनसूखी की शिक भी शामिल कर ली है। तरमीमी कानून के मुताबिक हैकिंग या गैर मजाज रसाई पर 5 साल कैद की सजा होगी। इसके साथ ही हुकूमत ने पुराने और गैर जरूरी कानून खत्म करते हुए बोर्ड ऑफ रेवेन्यू को रजिस्ट्री दफातर पर मुकम्मल इख्तियार दे दिया है। लाहौर म्यूजियम को सकाफती मरकज बनाने का मिशन। अजायब घर तज़ीन और आइश के लिए 9 अरब के फंड जारी करने की मंजूरी। उधर खसूसी डायलिसिस प्रोग्राम के लिए 54 करोड़ रुपए जारी कर दिए गए। लाहौर अजायब घर को सयाहों के लिए नए सकाफती मरकज के तौर पर तरक्की देने का फैसला कर लिया गया। पंजाब हुकूमत ने म्यूजियम की तहसीन और आइश और नई इमारत की मंजूरी दे दी। PND ने मंसूबे के लिए 9 अरब रुपए के फंड जारी करने की मंजूरी दे दी। मंसूबे के तहत लाहौर म्यूजियम के नए ब्लॉक पर 5.6 अरब रुपए लागत आएगी, जिसमें जदीद गैलरीज, कैफे, नमाज हॉल, रिसर्च एरिया और 3D तजर्बाती जोन शामिल होंगे। नया ब्लॉक बैन अल-अक़वामी तर्ज का जदीद और डिजिटल मरकज होगा, जहाँ तहरीक आजादी, सिक्के, असलहा, सिख कम्युनिटी और चाइनीज आर्ट के लिए अलहदा गैलरीज बनाई जाएंगी। इन गैलरीज में जदीद रोशनियों और टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल किया जाएगा। मौजूदा तारीखी इमारत की बहाली के लिए 4 अरब रुपए मुख्तस किए गए हैं। दूसरी जानिब महकमा खजाना पंजाब ने वज़ीर आला मरीम नवाज के खसूसी प्रोग्राम्स के लिए फंड जारी कर दिए हैं। वज़ीर आला खसूसी डायलिसिस प्रोग्राम के लिए 54 करोड़ रुपए, वज़ीर आला ट्रांसप्लांट प्रोग्राम के लिए 22 करोड़ रुपए और चिल्ड्रन हार्ट सर्जरी प्रोग्राम के लिए 20 करोड़ रुपए जारी किए गए हैं। महकमा खजाना ने बजट मुतल्लिका महकमों के अकाउंट्स में मुंतकिल कर दिया है। शहरियों के लिए कम लागत और मयारी हाउसिंग मंसूबे। पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप मॉडल के तहत हाउसिंग स्कीम्स के डिजाइन की तैयारी। डेवलपमेंट अथॉरिटी से इजाफी प्लॉट्स की तफसीलात तलब। एलिवेटेड एक्सप्रेसवे मंसूबे की लागत कम करने का टास्क। LTA निस्बा का FW हुकाम की लागत 100 अरब तक लाने की मनसूबाबंदी। मंसूबे के डिजाइन में मुख्तलिफ तरमीम भी ज़ेर गौर। मेन कॉरिडोर की चौड़ाई के 3 प्रपोजल्स पर काम जारी है। शहरियों के लिए कम लागत और मयारी हाउसिंग मंसूबे में अहम पेशरफ्त हो गई। पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप मॉडल के तहत हाउसिंग स्कीम्स के डिजाइन की तैयारी का आगाज कर दिया गया। डेवलपमेंट अथॉरिटी से इजाफी प्लॉट्स की तफसीलात तलब कर ली गई। MD पंजाब गवर्नमेंट सर्वेंट्स हाउसिंग फाउंडेशन उमर फारूक अलवी के मुताबिक अफोर्डेबल हाउसिंग प्रोग्राम को तेज रफ्तारी से आगे बढ़ाने के लिए सिफारिशात तैयार की हैं। तर्जुमान महकमा हाउसिंग का कहना है कि हाउसिंग फाउंडेशन की माली खुद मुख्तारी के लिए मुख्तलिफ तजावीज ज़ेर गौर है। दूसरी जानिब पंजाब हुकूमत ने एलिवेटेड एक्सप्रेसवे मंसूबे की लागत को कम करने का टास्क सौंप दिया। LTA निस्बाक और FW हुकाम ने मंसूबे को 135 अरब से कम करके 1.25 अरब तक लाने की मंसूबाबंदी शुरू कर दी है। सेक्रेटरी हाउसिंग के अहकाम के बाद असर-ए-नौ लागत में कमी का जायजा लिया जा रहा है। ज़राअत के मुताबिक मंसूबे के डिजाइन में मुख्तलिफ तरमीम करना भी ज़ेर गौर है। मंसूबे में मेन कॉरिडोर की चौड़ाई के 3 प्रपोजल्स पर भी काम किया जा रहा है। लागत को कम करने के ऑप्शंस पर हतमी फैसला वज़ीर आला पंजाब करेंगी। महंगाई माफिया को लगाम डालने का फैसला। डिप्टी कमिश्नर्स को मजीद इख्तियारात मिल गए। अजला में अफसरान को इख्तियारात सौंप सकेंगे। कीमतों के कंट्रोल के सेक्रेटरी को अथॉरिटी करार देने की तजवीज़ मंजूर। सार्फिन को नाजायज़ कीमतों और गैर मयारी अशिया से तहफ़्फ़ुज़ मिलेगा।
महंगाई माफिया की गैर शिकंजा सख्त करने की तैयारी कर ली गई। अवामी शिकायत के फौरी अजाले के लिए अहम इकदाम उठा लिए गए हैं। पंजाब हुकूमत ने सार्फिन के हकूक के तहफ़्फ़ुज़ के कानून पर मुअस्सर अमल दरामद का फैसला कर लिया। सूबे के तमाम डेप्यूटी कमिश्नर्स को इख्तियार देने की मंजूरी दे दी गई। काबीना की कायमा कमेटी बराए कानून साजी और निजकारी ने तजवीज़ दी है कि डेप्यूटी कमिश्नर अपने अज़ला में मुतल्लिका अफसरान को भी इख्तियारात सौंप सकेंगे ताकि सार्फिन की शिकायत का बरवक्त अजाला मुमकिन हो। इजलास में सिफारिश भी मंजूर की गई है कि कीमतों के कंट्रोल और इजनास के इंतजामी अमूर के महकमे के सेक्रेटरी को हुकूमत की जानिब से अथॉरिटी करार दिया जाए ताकि वो कानून के तहत दीगर सरकारी अफसरान को भी इख्तियारात तफवीज कर सकेंगे। इस फैसले का मकसद कानून पर लचकदार और बरवक्त अमल दरामद को यकीनी बनाना है ताकि सार्फिन को नाजायज कीमतों, गैर मयारी अशिया और तिजारती इस्तेहसाल से बेहतर तहफ़्फ़ुज़ फराहम किया जा सके। ब्रॉयलर मुर्गी का गोश्त फिर महंगा होने लगा। एक दिन में ब्रॉयलर गोश्त 15 रुपये इजाफे से 519 रुपये किलो हो गया। मटन सरकारी नेट 1600, बाजार में 2600 रुपये तक फरोख्त। बीफ 1200 की बजाय 1400 रुपये किलो बेचा जा रहा है। ब्रॉयलर मुर्गी का गोश्त फिर महंगा होने लगा। एक दिन में गोश्त 15 रुपए इजाफे से 519 रुपए किलो हो गया। पोल्ट्री सेलर्स के सदर शहजाद अब्बासी ने कहा कि ब्रॉयलर गोश्त की कीमतें ब्रोकर्स और फार्मर्स बढ़ा रहे हैं। दूसरी जानिब शहर में गरा फरोशी का धंधा भी उरूज पर है। छोटे गोश्त की सरकारी कीमत 1600 रुपए मुकर्रर है, जबकि बाजार में 2600 रुपए किलोग्राम फरोख्त हो रहा है। बड़ा गोश्त 1200 की बजाय 1400 रुपए किलो में बेचा जा रहा है। सब्जियों की सरकारी कीमतों पर भी अमल दरामद न हो सका। आलू की सरकारी कीमत 90 रुपए मुकर्रर की गई है, जबकि मार्केट में 110 रुपए किलो में बेचा जा रहा है। अदरक सरकारी कीमत 460, मार्केट में 500 रुपए किलो। बंद गोभी सरकारी कीमत 160 की बजाय 200 रुपए। प्याज सरकारी कीमत 145, मार्केट में 170 रुपए फी किलो में फरोख्त हो रहा है। शहरियों ने सरकारी कीमतों पर सब्जियों की दस्तयाबी को यकीनी बनाने का मुतालबा किया है। शहरी लाहौर दुनिया के आलूदा तरीन शहरों की फहरिस्त में तीसरे नंबर पर आ गया है। एयर क्वालिटी इंडेक्स 226 रिकॉर्ड किया गया। माहिरीन का आलूदगी में इजाफे के पेश नज़र मास्क पहनने की हिदायत। इस हवाले से मज़ीद अपडेट करेंगे तौकीर अकरम। जी तौकीर। शहर में एयर क्वालिटी इंडेक्स बढ़ता नज़र आ रहा है और इस वक्त शहर का जो एयर क्वालिटी इंडेक्स रिकॉर्ड किया गया है वो 226 है। और माहिरीन का कहना है कि जिस तरह से आलूदगी में इजाफा देखने में नज़र आ रहा है ये बहुत ज़्यादा मुज़र सेहत है और इसी हवाले से माहिरीन की जानिब से शहरियों को मास्क पहनने की हिदायत की गई हैं। जबकि लाहौर शहर इस वक्त दुनिया के आलूदा तरीन शहरों की तीसरे नंबर की फहरिस्त में आ रहा है और इसमें कमी देखने में नज़र नहीं आ रही। हुकूमत की जानिब से भी आलूदगी को कम करने के लिए इक़दाम किए जा रहे हैं, लेकिन उनके बावजूद शहर लाहौर की जो आलूदगी है उसमें कमी देखने में नज़र नहीं आ रही और शहरियों के जानिब से भी जो है वो इस हवाले से एहतियाती तदाबीर इख्तियार नहीं की जा रही हैं। और जो माहिरीन हैं उन्होंने वाज़ेह हदायत की हैं कि ये जो सिचुएशन है, जो आलूदगी है, ये बच्चों और बुज़ुर्गों के लिए बहुत ज़्यादा ख़तरनाक है, मुज़र सेहत है और इसके जो ज़र्रात हैं वो सांस के ज़रिए अंदर जाते हैं, जिसकी वजह से गला ख़राब होना, आँखों में जलन होना, इस तरह के सिम्टम्स सामने आते हैं। और इसी वजह से माहिरीन की जानिब से वाज़ेह हदायत जारी की गई हैं कि मास्क का इस्तेमाल लाजमी करें ताकि इस आलूदगी की वजह से होने वाली बीमारियों से बचा जा सके। जी तौकीर अकरम, अपडेट के लिए आपका शुक्रिया। जबकि इस मुक्त दारू के पेश नज़र ज़िले इंतज़ामिया की जानिब से इक़दाम जारी हैं। इस मुक्त दारू के पेश नज़र मार्केट्स 10 बजे जबकि होटल्स 11 बजे बंद करने पर अमल दरामद। होटल्स मालिकान का एहतियाती तदाबीर अख्तियार करने अहकाम के अमल दरामद पर इत्तफाक। इस हवाले से अपडेट करेंगे हसनैन औलख। जी हसनैन। लाहौर जो है दुनिया के आलूदा शहरों में उसका शुमार होता है और मुसलसल जो लाहौर है वो आलूदा शहरों की फहरिस्त में पहले, दूसरे और तीसरे नंबर पर रह रहा है। अगर बात की जाए एहतियाती तदाबीर की, जहाँ पर जो हुकूमत है वो दीगर एहतियाती तदाबीर इख्तियार कर रही है, वहाँ पर जो होटल्स हैं या फिर जो भी जितने भी पकवान सेंटर हैं, खाने पीने की, डाइनिंग की जितनी भी जो जगहें हैं जहाँ पर लोग जाके बड़ी तादाद में खाना खाते हैं, तो उनके लिए भी कुछ SOPs बनाए जा रहे हैं। और ये कहा जा रहा है कि तकरीबन 11 बजे के बाद वो जितने भी होटल्स वगैरह हैं उनको बंद करवाया जाएगा। उमर खान मौजूद है, उनसे गुफ्तगू करते हैं। अच्छा, मुझे सर बताइएगा कि ये जो गवर्नमेंट की जानिब से, AC इकबाल टाउन की जानिब से आपको अहकाम दिए गए हैं कि आपने अपने जो टाइमिंग्स हैं उनको रिड्यूस करना है, तो मुझे ये बताइएगा कि टाइमिंग आपकी जो
پیک پہ ہوتی ہیں وہ کیا ٹائمنگز ہیں, اور جب ریسٹرکشنز لگا دی جائیں گی تو کتنے بجے بند کرنے کا کہا گیا ہے, اس کا آپ کے کاروبار کے اوپر کیا افیکٹ؟ السلام علیکم جی. سب سے پہلے تو آپ کو پتہ ہے اسموک کی جو صورتحال چل رہی ہے اور اس میں جو حکومت کی جو تدابیر ہیں وہ یہی ہیں کہ رات 11 بجے ریسٹورنٹ بند ہوں گے اور 10 بجے مارکیٹس بند ہوں گی. اب دیکھا یہ جاتا ہے جو ہمارے اے سی صاحب ہیں وہ بالکل ان کی ہدایات ہیں کہ ٹائملی آپ نے بند کرنا ہے, اور میرے خیال سے کافی حد تک امپلیمنٹیشن ہو بھی رہی ہے اور ہم کر بھی رہے ہیں. جہاں تک بات ہے کاروبار افیکٹ ہونے کی, وہ یہی ہے کہ مارکیٹس اگر 10 بجے بند ہو رہی ہیں تو لوگ 10 بجے فری ہو کے ہمارے پاس پہنچتے ہیں 11 بجے. جب ہمارے کام کا ٹائم آتا ہے تو ہمیں ریسٹورنٹ بند کرنا پڑتا ہے. جو اسموک کا مسئلہ ہے اس سے نمٹنے کے لیے احتیاطی تدابیر جو ہیں وہ گورنمنٹ کی جانب سے لی جا رہی ہے, پھر کاروباری حضرات کو بھی کہا جا رہا ہے, جو ہوٹل مالکانز ہیں, جو ایسوسیشنز ہیں, ان کے ساتھ بھی نیگوشیشن کا جو سلسلہ ہے جاری ہے. لیکن رپورٹ یہ ہو رہا ہے کہ کچھ علاقوں میں ریلیکسیشن ہے, کچھ علاقوں میں زیادہ اسٹرکٹلی جو ہے ان کے اوپر عمل درآمد کروایا جا رہا ہے. لیکن حکومت کو یہ چاہیے, ضلعی انتظامیہ کو بھی یہ چاہیے کہ شہر بھر میں جو بھی امپلیمنٹیشن ہونی ہے وہ یکساں طور پہ ہو, تاکہ جو کاروباری حضرات ہیں وہ اس کے اوپر متفق ہوں اور کسی کا کاروباری جو حضرات ہیں ان کا کوئی کاروبار کے حوالے سے بھی حرج نہ ہو, اور اسموک سے بھی تدارک کے لیے ہمیں اس میں اپنا کردار ادا کرنا چاہیے. جی حسنین اللہ کا اپڈیٹ کے لیے آپ کا شکریہ. کہ ٹیچنگ اسپتالوں میں کنٹراسٹ انجیکشن نایاب ہو گئے ہیں. جناح جرنل میو سروسز اسپتال میں شدید قلت پیدا ہو گئی. MRI CT اسکین کروانے والے رول گئے. مریض مہنگے داموں انجیکشن بازار سے خریدنے پر مجبور ہیں. محکمہ اسپیشلائزڈ ہیلتھ انجیکشن کی دستیابی میں ناکام ہو گیا. مریضوں کے لیے ایک کے بعد ایک مشکل. سرکاری ہسپتالوں میں انسولین کی شدید قلت کے بعد ٹیچنگ ہسپتالوں میں MRI CT اسکین کے کنٹراسٹ انجیکشنز بھی ناپید ہو گئے. MRI اور CT اسکین کے لیے آئے مریض دربدر ہو گئے. جناح ہسپتال, جنرل ہسپتال, میو ہسپتال, سروسز ہسپتال میں کنٹراسٹ انجیکشن کی کمی ہو گئی. MRI CT اسکین کروانے والے مریض مہنگے داموں کنٹراسٹ بازار سے خریدنے پر مجبور ہے. محکمہ اسپیشلائزڈ ہیلتھ کنٹراسٹ انجیکشن کی دستیابی میں ناکام دکھائی دیتی ہے. مریضوں کے لواحقین نے حکومت سے سرکاری ہسپتالوں میں ادویات کی فراہمی کا مطالبہ کیا ہے. خیابان پنجاب یونیورسٹی پر بنا کیا اوور ہیڈ برج انتظامی توجہ کا منتظر ہے. گداگروں اور منشیات کے عادی افراد نے اوور ہیڈ برج پر ڈیرے جما لیے ہیں. لائٹس کی عدم دستیابی, صفائی نہ ہونے سے گندگی کے ڈھیر لگنے لگے ہیں. کیا صورتحال ہے اوور ہیڈ برجز کی, بتائیں گی عاطیہ ناز. جی عاطیہ. بالکل, شہر میں جو پیڈسٹرین برجز ہیں وہ بھی کسی صورت پر دیکھنے میں آتا ہے کہ روشنی ان میں بھی نظر نہیں آتی ہے. اس وقت ہم موجود ہیں خیابان پنجاب یونیورسٹی پر واقع پیڈسٹرین برج پر, جہاں کی صورتحال کینال روڈ پر واقع برجز سے مختلف نہیں ہے. یہاں بھی رات کے وقت میں اندھیرے میں ڈوبا ہوا یہ برج جو ہے وہ خوفناک منظر پیش کرتا ہے, اور خاص طور پر میرے رائٹ سائڈ پر جو ہے دیوار جامع پنجاب کی ہے, جبکہ لیفٹ سائڈ پر انمول اسپتال اور شیخ زید اسپتال ہیں. اور یہ پیڈسٹرین برج جو ہے وہ اسٹوڈنٹس کے آنے جانے کے لیے استعمال ہوتا ہے. دن کے وقت میں تو ڈیفینیٹلی صورتحال بہتر ہے, لیکن رات کے وقت کی صورتحال جو ہے وہ خاصی مختلف ہے. یہاں سے اسٹوڈنٹس گزرتے ہیں اور اندھیرے میں ڈوبے ہوئے اس برج سے خاص طور پر خوف محسوس کرتے ہیں. خواتین کے حوالے سے اگر بات کریں تو زیادہ مسائل ان کو فیس کرنا پڑتے ہیں, اور زیادہ تر عموماً یہی دیکھنے میں آتا ہے کہ پھر اس برج کے بجائے رات کے اندھیرے میں روڈ جو ہے وہ دوسرے طریقے سے کراس کرنے کی کوشش کی جاتی ہے, جو کہ خدا نہ خواستہ بڑے حادثات کا سبب بن سکتا ہے. اس حوالے سے انتظامیہ سے یہی درخواست کی جا رہی ہے کہ اس پیڈسٹرین برج کی صورتحال کو بہتر کیا جائے. خاص طور پر رات کے وقت میں یہاں سے گزرنے کے لیے جو ہے وہ لائٹس لگائی جائیں تاکہ اسٹوڈنٹس کو آنے جانے میں مشکلات کا سامنا نہ کرنا پڑے. عاطیہ ناز اپڈیٹ کے لیے آپ کا شکریہ. یہاں آپ کو بتائیں کہ نابینا سرکاری ملازمین کا فیصل چوک میں چوتھے روز ابھی دھرنا جاری. محکمہ سوشل ویلفیئر افسران کی تمام کوششیں ناکام. نابینا مظاہرین کا مطالبے کی منظوری تک دھرنا جاری رکھنے کا عزم. مزید اس حوالے سے اپڈیٹ کریں گے رومیل الیاس. جی رومیل, بتائے گا کیا مطالبات ہیں ان کے؟ جی بالکل, معذور کوٹے پر بھرتی پنجاب کے مختلف سرکاری محکموں میں کام کرنے والے جو نابینا عارضی ملازمین ہیں وہ 3 دن سے لاہور کے مال روڈ چیرنگ کراس چوک پر دھرنا دے کر بیٹھے ہوئے ہیں. ان کے دھرنے کو چوتھا روز جو ہے وہ شروع ہو چکا ہے, مگر جو انتظامی ادارے ہیں جن میں سوشل ویلفیئر کا جو محکمہ ہے وہ ان کے ساتھ تاحال مذاکرات کرنے میں ناکام ہے. اس کے علاوہ پولیس افسران بھی یہاں پر گاہے بگاہے موجود رہتے ہیں, آتے ہیں, ان سے بات چیت کرتے ہیں, مگر جو نابینا افراد ہیں وہ یہ بازد ہیں کہ یہ ملازمتوں کی مستقلی کا نوٹیفیکیشن جاری ہونے تک یہ دھرنا جو ہے وہ جاری رکھیں گے. سرد موسم میں کھلے آسمان تلے انہیں رات گزارنے میں سخت مشکلات کا سامنا ہے. کھانے پینے کی بھی ان کو قلت ہے. ان کے گزشتہ جو دھرنے اور
एहतजाज हुए हैं उनमें हमने देखा कि महकमा सोशल वेलफेयर की जानिब से इन्हें 3 वक्त का जो खाना है वो दिया जाता रहा है, मगर इस बार नाबीना मुजाहिरीन ने वो खाना लेने से इनकार किया और उनका ये कहना था कि इस बार हम जो खाना है वो वसूल नहीं करेंगे, हमें सिर्फ अपना जो नुकाती मुतालबा है वो मंजूर करवाना है और किसी किस्म की जो हमदर्दी है वो हमसे ना की जाए। और इसी वजह से इन्होंने वो खाना जो है वो इस बार नहीं लिया है और अपनी मदद आपके तहत ये लोग 3 वक्त का जो खाना है वो अपने साथियों को फराहम कर रहे हैं, जिसमें इन्हें मुश्किलात का सामना। इसके अलावा जो ज़्यादातर नाबीना अफराद हैं वो अद्वियात का इस्तेमाल भी करते हैं, मगर वो अद्वियात भी इन्हें जो है वो मैसर नहीं है, जिसकी वजह से जो नाबीना मुजाहिरीन बीमार पड़ रहे हैं। डेंगू के जो ख़तरात भी लाहौर शहर में बहुत ज़्यादा इस वक्त हो चुके हैं, तो मच्छरों की भरमार के बायस इन्हें डेंगू होने का जो ख़तरा है वो भी लाहक है और 2-4 मच्छरदानियाँ जो हैं वो यहाँ पर मौजूद है, मगर अक्सरियत जो नाबीना मुजाहिरीन की है वो बग़ैर मच्छरदानियों के, बग़ैर किसी रज़ाई लिहाफ के, कंबल के यहाँ पर रात जो गुजारने पर मजबूर है। और जी रुमेलियास, अपडेट के लिए आपका बहुत शुक्रिया। यूनिवर्सिटी ऑफ द पंजाब इंस्टीट्यूट ऑफ सोशल एंड कल्चरल स्टडीज़ के ज़ेहतमाम पॉलिसी नेटवर्क सेमिनार बराए पुरतशद्दुद इंतहा पसंदी का तदारुक मुनाकिद हुआ। सेमिनार पंजाब प्रोबेशन एंड पेरोल सर्विस, महकमा दाखिला, हुकूमत पंजाब के इश्तराक से मुनाकिद हुआ। डायरेक्टर जनरल पंजाब प्रोबेशन एंड पेरोल सर्विस मोहम्मद शाहिद इकबाल ने पुरतशद्दुद इंतहा पसंदी की रोकथाम और इसके खिलाफ कौमी पॉलिसी के मकासद बयान किए। पंजाब यूनिवर्सिटी इंस्टीट्यूट ऑफ सोशल एंड कल्चरल स्टडीज़ के ज़ेर एहतमाम पॉलिसी नेटवर्क सेमिनार बराए पुरतशद्दुद इंतहा पसंदी का तदारुक मुनक्कद हुआ। डायरेक्टर जनरल पंजाब प्रोबेशन एंड पेरोल सर्विस मोहम्मद शाहिद इकबाल ने बहाली और समाजी इंतजाम की हिकमत अमलियों की ज़रूरत पर रोशनी डाली। मकसद इसका ये था कि जो वायलेंट एक्सट्रीमिज़म का एलिमेंट इस वक्त यूथ के अंदर है उसको हम कैसे एड्रेस करें, उसके असबाब क्या हैं, उसके इम्पैक्ट्स क्या हैं, और यूथ के साथ एक ओपन डायलॉग था, बहुत अच्छे स्पीकर्स, बड़ी अच्छी टॉक हुई, इंटरैक्टिव था। डायरेक्टर ISCS प्रोफेसर डॉक्टर फरहान नवीद यूसुफ और सैयद अहमद खावर शहजाद डिप्टी कोऑर्डिनेटर ऑफिसर पंजाब सेंटर ऑफ एक्सीलेंस ने सिविल सोसाइटी एकेडमिया और हुकूमत के माबैन शराकत दारी के नेटवर्क्स के क़याम को एतमाद साजी और समाजी मजबूती के लिए नागज़ीर करार दिया। जो हमारी यूथ है जो कि इस मिल्क का 60% है, उसको थोड़ा सा सेंसिटाइज करें कि वायलेंट एक्सट्रीमिज़म है क्या, उसके जो है रूट कॉजेज़ क्या हैं और कैसे इसको जो है हम लोग अपनी कंट्री में एड्रेस कर सकते हैं। और इसके लिए जो इस चीज़ को हम इनकरेज कर रहे हैं वो क्रिटिकल थिंकिंग है। सीनियर लीगी एक्सपर्ट UNODC प्रोफेसर सैयद हुसैन हैदर, डॉक्टर शांति कुमार, बानी डायरेक्टर सेंटर फॉर पीस एंड सेकुलर स्टडीज दीप सैदा, एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर आइडिया थिंक टैंक सलमान आबिद, असिस्टेंट डायरेक्टर PP एंड PS आयशा अल्लादिता, डीन फैकल्टी ऑफ बिहेवियरल एंड सोशल साइंसेज डॉक्टर रिजवान सफ्तर, डॉक्टर आजम, डॉक्टर इखलाक, डॉक्टर राहला राहत, डॉक्टर आयशा समेत स्टूडेंट्स की बड़ी तादाद शरीक हुई। यूथ को आज सेमिनार था, इसके ज़रिए विमेन एम्पावरमेंट के ज़रिए, उलमा के ज़रिए और सर जो हमारे फैकल्टी के प्रोफेसर्स हैं, डॉक्टर्स हैं, टीचर्स हैं, इनके ज़रिए सर हम पूरी कौम को जो है वो इसमें लूप में लेंगे और इसका मुकाबला करेंगे। और यूथ का इम्पॉर्टेंट रोल ये है कि हमारा हर नौजवान एक मिनी पाकिस्तान है। सेमिनार में पॉलिसी साजों, माहिर तालीम, सहाफ़ियों और अमन के फ़रोग के लिए काम करने वाले माहिरीन ने शिरकत की। तकरीब के अख्ताम पर शुरा में शील्ड्स तकसीम की गईं। कैमरामैन जामिन अब्बास के हमरा तलहा अशरफ भुट्टा, सिटी 42। पंजाब यूनिवर्सिटी डिपार्टमेंट ऑफ डिजिटल मीडिया में साइंसी सहाफ़त और साइंसी मालूमात की रसाई के हवाले से रिपोर्ट की लॉन्चिंग तकरीब मुनाकिद हुई। तकरीब इंस्टीट्यूट फॉर रिसर्च, एडवोकेसी एंड डेवलपमेंट के ज़ेर-ए-एहतमाम मुनाकिद हुई। पंजाब यूनिवर्सिटी डिपार्टमेंट ऑफ डिजिटल मीडिया में साइंसी सहाफ़त और साइंसी मालूमात की रसाई के हवाले से रिपोर्ट की लॉन्चिंग तकरीब मुनक्कद हुई। कंसल्टेशन एंड नेशनल मीडिया सपोर्ट प्रोग्राम अदनान रहमत, असिस्टेंट प्रोफेसर डॉक्टर शफीक अहमद कंबो ने रिपोर्ट पेश की। हमारी इस रिपोर्ट ने इवेंचुअली यही देखा है कि पाकिस्तान में ये अभी जो कॉन्सेप्ट है साइंस कम्युनिकेशन का भी बहुत बुनियादी सतह पे है। अभी तक जो तालीमी इदारे हैं, साइंसी इदारे हैं, उनको बहुत आगाही नहीं है कि किस तरह से इन यूज़फुल प्लेटफॉर्म्स का इस्तेमाल करके और साइंटिस्टों को आम के साथ थ्रू PROs और जर्नलिस्ट कनेक्ट किया जा सकता है। बुनियादी एक जो एग्जामिनेशन इस रिपोर्ट की है वो ये है कि इस जदीद दुनिया में जो कि साइंस की बुनियाद पर कायम है, तो फिर साइंस की अंडरस्टैंडिंग माशरे को कितनी है, और उसका बराह रास्त ताल्लुक़ होता है
کہ سائنس کے جو ایکٹرز ہیں وہ کمیونیکیٹ کیسے کرتے ہیں، یا جو میڈیا ہے وہ سائنس کو سمجھ کے سائنس کے بارے میں رپورٹنگ اور کوریج کیسے کرتے ہیں۔ ڈیجیٹل میڈیا ہیڈ ڈاکٹر سویرا شامی، سی ای او ارادہ آفتاب عالم نے بتایا، سائنسی علوم کو ڈیجیٹل میڈیا کے ذریعے عوام تک پہنچانا ضروری ہے۔ خاص طور پہ جرنلزم کی ڈیولپمنٹ جو ہے وہ ہمارا ایک کی فوکس ہے۔ تو یہ جو رپورٹ ہے اس کا خیال بھی اس حوالے سے آیا کہ جو سائنس کے اندر تبدیلیاں ہو رہی ہیں، سائنس کے اندر جو تجربات ہو رہے ہیں، سائنس کے حوالے سے جو نئی نئی چیزیں سامنے آ رہی ہیں، ان کو کس طرح بہتر سے بہتر انداز میں میڈیا کے تھرو جو ہے وہ عام الناس تک پہنچایا جا سکتا ہے۔ ہمیں اپنے کریکولم اپڈیٹ کرنے ہیں، ہمیں اپنے طریقہ جو ہے اس کو اپڈیٹ کرنا ہے، تو یہ ساری اس کی ایک کوشش ہے، اور یہ ریسرچ بیسڈ رپورٹ ہے جو ڈفرینٹ یونیورسٹیز سے جو ہے وہ ڈیٹا اکٹھا کر کے آج لانچ کی جا رہی ہے۔ ڈی جی پنجاب ایگریکلچر فوڈ اینڈ ڈرگ اتھارٹی پروفیسر ڈاکٹر طلعت نصیر پاشا، ڈین نیشنل اسکول آف پبلک پالیسی ڈاکٹر نوید الہی، ایم ڈی پی سی ٹی اے ڈاکٹر زبیدہ ضیاء، پرو وائس چانسلر پنجاب یونیورسٹی پروفیسر ڈاکٹر خالد محمود، ڈی جی او آر آئی سی پنجاب یونیورسٹی پروفیسر ڈاکٹر عقیل انجم سمیت دیگر بھی شریک ہوئے۔ کامسٹس یونیورسٹی کے 45ویں کانوکیشن کا انعقاد تعلیم، محنت اور خود انحصاری کے پیغام سے گونجتا ہوا یہ دن فارغ التحصیل طلباء کے لیے یادگار بن گیا۔ کامسٹ یونیورسٹی لاہور کیمپس میں ہونے والے 45ویں کانوکیشن میں مختلف شعبہ جات کے طلباء نے اپنی کامیابیوں کا جشن منایا۔ 2021 کے بیچ کے فارغ التحصیل طلباء کو ڈگریاں اور تمغے دیے گئے۔ تقریب میں ریکٹر پروفیسر ڈاکٹر رحیل قمر، ڈائریکٹر لاہور کیمپس پروفیسر ڈاکٹر سرفراز احمد، رجسٹرار فہیم قریشی اور دیگر شخصیات شریک ہوئے۔ تقریب کے مہمان خصوصی پروفیسر ڈاکٹر رحیل قمر نے نوجوانوں کو نوکریاں تلاش کرنے کے بجائے روزگار پیدا کرنے کا مشورہ دیا۔ کہا، آپ نے نوکریوں کے پیچھے نہیں جانا، اپنا کام خود شروع کرنا ہے۔ آپ کو کنٹینیوسلی آن یور ٹوز رہنا پڑے گا اف یو وانٹ ٹو اسٹے ریلیونٹ ان دس ورلڈ۔ اپنے آپ کو اسکلز سکھائیں، مختلف سے اسکلز سیکھیے۔ اب تو اسکلز اتنی اویلیبل ہیں ویب پہ، یوٹیوب پہ بھی اور جگہوں پہ بھی، کہ کانسٹنٹلی اپنی اسکلز کو اپ گریڈ کرتے رہیں تاکہ آپ ریڈنڈنٹ نہ ہو جائیں۔ کانوکیشن میں 25 پی ایچ ڈیز اور نمایاں کارکردگی کا مظاہرہ کرنے والے 37 طلبہ میں گولڈ میڈلز، 32 سلور میڈلز اور 29 کاسی کے میڈلز تقسیم کیے گئے۔ طلبہ اور والدین نے کانسرٹ پر مکمل اعتماد کا اظہار کیا۔ کانسرٹ کا سفر بہت اچھا رہا ہے۔ کانسرٹ فار ایجوکیشن، فار ایکسٹرا کریکولر ایکٹیویٹیز بہت اچھا ہے۔ آپ کو یہاں پہ بہت اچھا انوائرمنٹ ملتا ہے، آپ کو اسٹڈیز میں فلرش کرتا ہے، اور obviously یہاں پہ اسپورٹ مجھے کانسرٹس نے کیا، میرے پیرنٹس نے کیا، so that's why I'm here today۔ بہت اچھا تھا کانسرٹس کے اندر، فیکلٹی بہت اچھی ہے، سروسز بہت اچھی ہیں یہاں پہ، ہمیں کسی قسم کی کوئی پریشانی نہیں ہوئی۔ بس یہ ہے کہ ہمارا لائسنس کا ہمیں ویٹ ہے، انشاءاللہ وہ بھی ہمارا ہو جائے گا جب تو وہی ول بی کمپیٹنٹ فارماسسٹ۔ 4 سال جو محنت کی وہ محنت آج رنگ لائی، اور جو ہے ہمیں ڈگریز ملی۔ کانوکیشن ایک میرے خیال سے ایک اسٹوڈنٹ کی لائف میں کانوکیشن جو ہے وہ ایک بڑا امپورٹنٹ ڈے ہوتا ہے۔ مجھے بڑی خوشی ہوئی ہے، کانسرٹ بہت اچھی تعلیم دے رہا ہے بچوں کو، اور آگے بھی انشاءاللہ تعالیٰ دیتا رہے گا۔ کانوکیشن کا یہ دن صرف ڈگریوں کی تقسیم کا نہیں بلکہ ایک نئے عزم اور ان کے آغاز کا دن ثابت ہوا۔ کیمرہ ٹیم کے ہمراہ افشاں رضوان، سٹی 42 لاہور۔ یہ آپ کو بتائیں کہ کبھی شادیوں اور جہیز کا لازمی حصہ سمجھی جانے والی لوہے کی پیٹیاں اور ٹرنک اب وقت کے ساتھ ختم ہوتے جا رہے ہیں۔ کچھ لوگ آج بھی انہیں خریدنا پسند کرتے ہیں۔ روایت سے جدیدیت تک کے اسی سفر پر دیکھیے رپورٹ۔ ایک وقت تھا جب جہیز کی پہچان لوہے کی پیٹی اور ٹرنک ہوا کرتے تھے، جن میں صرف کپڑے یا برتن ہی نہیں بلکہ یادیں، جذبات اور محبتیں بھی سمٹتی تھیں۔ مضبوطی اور پائیداری کے باعث یہ ہر دلہن کے جہیز کا لازمی حصہ سمجھے جاتے تھے۔ چھوٹے گھروں، جدید طرز زندگی اور بدلتی ترجیحات نے ان پیٹیوں کو گھروں کے اسٹور رومز تک محدود کر دیا ہے۔ دکانداروں کا کہنا ہے کہ ان پیٹیوں کا رواج اب کم ہو چکا ہے، مگر روایت سے جڑے کچھ لوگ آج بھی انہیں خریدنا پسند کرتے ہیں۔ پیٹی کا اسٹینڈ، مٹی اور ٹپ سارا سیٹ وہ لیتے ہیں، ساتھ سیف لیتے ہیں۔ اور کئی جو گاؤں والے ہوتے ہیں، مثال دو شادیاں اکٹھیاں کر دیتے ہیں، وہ بھی بستروں والا پیٹا دیتے ہیں، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد یہ اسٹیل کی پیٹی آ جاتی ہے۔ خالی پیٹی لیں گے تو 12,000 روپے کی، اگر 6 فٹ کی پیٹی لیں گے پورا سیٹ 35,000 روپے کا، اگر خالی پیٹی اسٹینڈ لیں گے 6 فٹ کا تو 20,000 روپے کی۔ خواتین کا کہنا ہے کہ پیٹیوں کا رواج آج بھی باقی ہے، البتہ ان میں جدت آ گئی ہے۔ لک ذرا ماڈرن کر دیا پیٹی کا، پیٹی پلس الماری بھی ہے یہ، تو اس میں بستر تو ظاہر بچیوں کو جہیز میں دینے ہوتے ہیں، موسٹ امپورٹنٹ ہے، تو وہ پھر کہاں رکھیں، مین ایشو۔ اور یہ ختم نہیں ہوا، یہ ویسے ہی چل رہا ہے۔ مارکیٹ میں مختلف سائز اور ڈیزائنز کی پیٹیاں 15,000 سے لے کر 30,000 روپے تک دستیاب ہیں۔ کیمرامین رانا اظہر کے ہمراہ سمرا فاطمہ، سٹی 42۔ چیئرمین طاہر حنیف ملک کی زیر صدارت لاہور کی فلور ملز مالکان کا اجلاس ہوا۔ گندم اور آٹے کی مجموعی صورتحال کا تفصیلی جائزہ لیا گیا۔
ملز مالکان نے سرکاری گندم کے غیر مساوی اجرا پر تشویش کا اظہار کیا۔ فلور ملز ایسوسی ایشن ہیڈ آفس میں منعقدہ اجلاس میں سینئر وائس چیئرمین پاکستان فلور ملز ایسوسی ایشن ریفارم کمیٹی خواجہ حبیب الرحمان سمیت دیگر ممبران نے شرکت کی۔ فلور ملز مالکان نے صنعت کو درپیش مختلف مسائل پر گفتگو کی۔ اجلاس میں سرکاری گندم کے غیر مساوی اجرا پر تشویش کا اظہار کیا گیا۔ اجلاس میں بجلی و گیس کے بڑھتے اخراجات اور پالیسیز میں غیر یقینی صورتحال پر بھی بات چیت ہوئی۔ چیئرمین طاہر حنیف مالک کا کہنا تھا تمام فلور ملز کو یکساں منصفانہ طریقے سے گندم کا اجرا یقینی بنایا جائے۔ چیئرمین کل مسالک علماء بورڈ مولانا محمد عاصم مختوم کے اعزاز میں استقبالیہ دیا گیا۔ سماجی رہنما سید حسنین ترمذی کی جانب سے دیے گئے استقبالیے میں تمام مسالک علماء نے شرکت کی۔ مولانا محمد عاصم مختوم کو پاپ لیو سے ملاقات اور دورہ یورپ سے واپسی پر استقبالیہ دیا گیا۔ استقبالیہ کا اہتمام نیشنل چرچز کونسل آف پاکستان کے سیکریٹریٹ میں کیا گیا۔ استقبالیہ تقریب میں علامہ سید حسن رضا حمدانی، مولانا حافظ نعمان حامد، پروفیسر سید محمود غزنوی، ارون آرتھر، علامہ محمد حسین گولڑوی نے شرکت کی۔ علامہ غلام عباس شیرازی، علامہ محمد مصطفیٰ چشتی، صاحبزادہ احمد مصطفیٰ شریک ہوئے۔ مولانا عاصم مختوم کا کہنا تھا کہ پوری دنیا امن کی خواہاں ہے، امن ہم سب کی مشترکہ ضرورت ہے، اس کے لیے مشترکہ جدوجہد کرنی ہوگی۔ شادمان میں کریسنٹ ماڈل ہائر سیکنڈری اسکول لاہور پرائمری میں انٹر اسکول تقریری مقابلوں کا انعقاد کیا گیا۔ لاہور کے مختلف اسکولوں کے جماعت اول اور دوم کے طلباء و طالبات نے حصہ لیا۔ مقابلے میں بہترین کارکردگی پر انعامات سے بھی نوازا گیا۔ تقریری مقابلوں میں بچوں نے بھوک کے خاتمے، احساس اور رشتوں کی اہمیت پر تقاریر کی۔ مقابلوں میں ڈائریکٹر اسکولز نواز شریف سینٹر آف ایکسلنس ثنا ذوالقرنین نے بطور مہمان خصوصی شرکت کی۔ پرنسپل رابعہ نجم، ہیڈ مسٹریس لاہور پرائمری فرحانہ عثمان سمیت اساتذہ نے بھی شرکت کی۔ ثنا ذوالقرنین نے اسکول کے اقدامات کو سراہا۔ ہیڈ مسٹریس فرحانہ عثمان نے کہا قدم چھوٹے مگر عزم بڑا ہے۔ مقابلوں میں بچوں نے جیت کا عزم ظاہر کیا۔ پہلے بلائنڈ ویمنز ٹی20 ورلڈ کپ میں قومی کرکٹ ٹیم فتح کے جھنڈے گاڑنے کے لیے پرعزم ہے۔ خصوصی کرکٹرز کا کہنا ہے کہ بھارت سمیت تمام ٹیموں کو ہرا کر ٹرافی پاکستان لائیں گے۔ خواتین بلائنڈ کرکٹ ٹیم کی سری لنکا روانگی سے قبل 9 ٹری ہوٹل میں خصوصی تقریب سجائی گئی، جس میں کرکٹرز کا گرمجوشی سے استقبال کیا گیا۔ سابق ٹیسٹ کرکٹر عاقب جاوید نے بطور مہمان خصوصی شرکت کی۔ سلطان شاہ، ہمایوں جاوید، سری لنکا کے اعزازی کونسل جنرل یاسین جویا سمیت دیگر شریک ہوئے۔ بہت زیادہ ایکسائٹیڈ ہیں اور جو ہماری تیاری ہے وہ مکمل ہو چکی ہے۔ جو ہمارا کیمپ تھا میرپور میں وہ دو ہفتوں پر مشتمل تھا اور ہمارے کوچز نے محنت کی۔ فرسٹ ٹائم ورلڈ کپ کے لیے جا رہے ہیں اور ہمارے میچز جو ہے انڈیا کے ساتھ بھی ہے، جس کو ہم ہرا کر ورلڈ کپ پاکستان میں لا کر اور پاکستان کا نام روشن کرنا چاہتے ہیں۔ الحمدللہ ہماری بہت اچھی تیاری ہے اور ہمارے کوچز نے ہم پر بہت محنت کی ہے اور ہم نے بہت ہارڈ ورکنگ کی ہے۔ کمانڈو ٹریننگ ہمیں دی ہے تو ہم بہت پرعزم بہت جذبے سے بھرپور ہیں۔ چیئرمین PBCC اور ورلڈ بلائنڈ کونسل کے صدر سید سلطان شاہ قومی ٹیم سے اچھے نتائج کے لیے پر امید دکھائی دیے۔ ہائیبرڈ ماڈل میں یہ انڈیا اور سری لنکا میں کھیلا جا رہا ہے، تو پاکستان ٹیم کے میچز سارے سری لنکا میں۔ ظاہر ہے یہ جو ہماری بلائنڈ بچیاں ہیں ان کے لیے بہت کم مواقع ہوتے ہیں اسپورٹس کے، اور خاص طور پر کرکٹ جیسی گیم جو کہ آؤٹ ڈور گیم ہے، تو پوری دنیا کی ہی جو ہماری بلائنڈ ویمنز ہیں وہ بہت ایکسائٹڈ ہیں۔ سابق ٹیسٹ کرکٹر عاقب جاوید نے خصوصی کرکٹرز کا حوصلہ بڑھایا۔ کہانی تو 20-25 سال کی ہے، کیونکہ جب پہلا ورلڈ کپ کرکٹ کا انڈر 19 کا ہوا تھا تو اس میں شامل تھا، تو اس لیے اٹس اسٹل گروئنگ۔ ٹورنامنٹ بھارت اور سری لنکا میں 23 نومبر تک جاری رہے گا۔ قومی ٹیم اپنا پہلا میچ 15 نومبر کو سری لنکا کے خلاف کھیلے گی۔ کیمرامین ناصر مسعود کے ہمراہ رانا اظہر نور، سٹی 42۔ نیوز بلیٹن سے فی الوقت اتنا ہی۔